अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वॉइस डेली की आज के एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज हम बात करेंगे एक ऐसे इशू पर जो हमारे घरानों में एक मामूल बन चुका है। हमारे बहुत से नाजरीन ने कमेंट सेक्शन में एक सवाल की सूरत में ये टॉपिक हमारे साथ शेयर किया और हमसे रिक्वेस्ट की कि हम मुफस्सल जवाब ज़रूर दें। उन्होंने वॉइस डेली की टीम से पूछा कि अक्सर देखने में आया है मसाजिद में जमात के बाद इमाम साहब का मुसल्ला अगली साइड से फोल्ड कर दिया जाता है, और इसी तरह घरों में भी ये मामूल देखने में आता है कि नमाज के बाद जाए नमाज का अगला कोना मोड़ दिया जाता है। इसकी शरई हैसियत क्या है? अगर नमाज पढ़ने के बाद मुसल्ले को अगली नमाज के लिए उसी जगह उसी तरह पड़ा रहने दिया जाए तो उसमें क्या हर्ज है, या इसमें शरीयत क्या एतराज करती है? अब चूंकि अपनी रूटीन लाइफ में भी हम ये मैटर कई दफा देख चुके हैं, चुनाचे ये सवाल हमारे लिए खासा इंटरेस्टिंग था, इसीलिए हमने मुख्तलिफ उलमा से राब्ता किया, मुख्तलिफ आर्टिकल्स पढ़े और आपको ये बता दें कि आज हम इस सवाल का एक मुफस्सल जवाब आप तक पहुंचाने आए हैं। लेकिन तफसीलात में जाने से कबल एक याद दहानी करवा दें कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सिर्फ ये करना होगा कि रेड बटन पर क्लिक करके आप बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए, और यूं वॉइस डेली की हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहेगी। ख्वातीन हज़रात, जब हमने उलमा के आगे ये सवाल रखा कि अक्सर देखने में आया है लोग नमाज पढ़ते और उठने से पहले जाए नमाज को एक कोने से मोड़ डालते हैं, ऐसा क्यों किया जाता है? क्या ऐसा कोई हुक्म मौजूद है? और अगर ऐसा ना किया जाए तो उसमें क्या हर्ज है? तो ख्वातीन हज़रात, उलमा की अक्सरियत का इस राय पर इत्तफाक था कि मुसल्ले को मोड़ देना ना तो फ़र्ज़ है, ना वाजिब है, ना सुन्नत है और ना ही मुस्तहिब है, और इसके अलावा ना ही ये आदाब नमाज में शुमार किया जाता है, बल्कि ये एक ऐसी बात है जिसका कोई हवाला तारीख में नहीं मिलता है। दोस्तों, उलमा का मानना ये था कि ख्वातीन व हज़रात अक्सर नमाज पढ़ने के बाद जाए नमाज का गोशा ये समझ कर उलट देना ज़रूरी समझते हैं कि शैतान इस पर नमाज पढ़ लेगा। उन्होंने वाज़े तौर पर यह बताया कि ऐसी किसी लग़्व बात का इस्लामी तारीख में हवाला नहीं मिलता। ये एक ऐसी फजूल चीज़ है जो सीना बसीना ट्रैवल करती हुई हम तक पहुंची है, और हम भी अंधी तकलीद में इसको फॉलो करते चले जा रहे हैं। और दोस्तों, ऐसा करने वाले आलिम और गैर आलिम सभी हैं। वो ऐसा क्यों करते हैं? तो अक्सर गैर आलिम दोस्तों ने वही जवाब दिया जो हम अपनी नानियों दादियों के ज़माने से सुनते चले आ रहे हैं कि जनाब अगर कोना ना मोड़ा जाए तो शैतान आकर जाए नमाज पर नमाज पढ़ने लगता है। अब जो लोग इस प्रैक्टिस को फॉलो करते हैं उनके पास वैसे तो कोई दलील से जवाब तो मौजूद नहीं, बस सिर्फ मुस्कुरा कर रह जाते हैं, मगर हैरत इस बात पर है कि वो आइंदा ऐसा करना भी नहीं छोड़ते। कितनी अजीब बात है ना। वो शैतान जो एक सजदा करने को तैयार ना हुआ और अल्लाह ताला की नाफरमानी पर उतर आया और अल्लाह ताला ने उसे अपने दरबार से निकाल बाहर किया, वो अगर आप अपनी जाए नमाज का कोना ना मोड़ेंगे तो भला क्यों आकर नमाज पढ़ेगा? और ख़वातीन हज़रात, बाज़ उलमा ने तो अज़राह तफन्नुन ये बात भी कही कि अगर बफर्ज़ महाल 1 मिनट को मान भी लिया जाए कि जाए नमाज का कोना तय ना करने से उस पर शैतान आकर नमाज पढ़ लेता है, तो इससे अच्छी बात और क्या होगी कि वो शैतान, वो इब्लीस जो सदियों से मोमिनीन को अल्लाह ताला की राह से भटकाता चला आ रहा है, आप इब्लीस को राह रास्त पर लाने का वसीला बन जाएं, तो इससे बेहतर बात और क्या हो सकती है? अगर वो नमाज पढ़ता है आपकी जाए नमाज पर तो पढ़ने दीजिए। लेकिन दोस्तों, उलमा का कहना यह था कि अगर आपके इस अमल के पीछे, यानी अगर आप नमाज पढ़ के जाए नमाज का कोना मोड़ कर रख देते हैं, ये सोच है कि जाए नमाज की तकरीम और ताज़ीम होनी चाहिए, तो फिर भी आप ये कर सकते हैं कि पूरी जाए नमाज को तह करके किसी पाक साफ और ऊंची जगह पर रख दें, बजाय इसके कि वहीं पर जाए नमाज पड़ी रहे और आप सिर्फ कोना मोड़ने पर इक्तफा कर लें। लेकिन अगर ऐसा करने के पीछे आपके जहन में वही वहम है जो हमारी दादियों नानियों के ज़माने से हम तक चला आ रहा है, तो ऐसा अमल बिल्कुल फजूल है, इसकी कोई बुनियाद नहीं है। ख़वातीन हज़रात, ऐसी कितनी ही सीना बसीना तोहमात हमारे आबाओ अजदाद से चलते चलते हम तक पहुँचती हैं, जिनमें से किसी को भी तारीख़ इस्लाम में कोई अहमियत हासिल नहीं है, लेकिन अफसोस है कि वो हमारे घरानों में बड़ी शिद्दत से अपनाई जाती हैं। मसलन रात को झाड़ू ना देना कि इससे घर खाली हो जाएगा, यानी अल्लाह ताला का फजल और अल्लाह ताला की तरफ से जो रिज्क नाजिल होता है वो घर से रुखसत हो जाएगा और घर में गुर्बत आ जाएगी। इसी तरह घरों में ये फॉलो किया जाता है कि कैंची खाली ना चलाई जाए, क्योंकि इससे घरानों में झगड़ा होता है। बाज़ लोग ये मानते हैं कि खाली झूला ना झुलाया जाए, क्योंकि इससे घर में या तो बच्चा ही नहीं पैदा होगा, या अगर होगा तो नौमौलूद बच्चे को नुकसान होगा। इसी तरह बाज़ लोग ये मानते हैं कि झाड़ू से किसी को मारना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे
بھوکے کی بیماری لگ جاتی ہے، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ چوکھٹ پر بیٹھ کر کھانا کھانے سے انسان مقروض ہو جاتا ہے وغیرہ وغیرہ، جبکہ دین اسلام، قرآن اور حدیث میں ایسے توہمات کا کہیں ذکر نہیں ملتا ہے۔ ہمیں چاہیے ہے کہ ہم اللہ ہی سے رہنمائی مانگیں اور اپنے گھروں کو دین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے آراستہ کریں، نہ کہ ان توہمات کو اپنا کر خواہ اپنی آخرت خراب کریں۔ یہ بات آپ جان لیجئے کہ اسلام دین حق ہے۔ کلمہ طیبہ کے اندر اللہ کی وحدانیت، ربوبیت اور حاکم مطلق ہونے کا ایمان اور عقیدہ موجود ہے، لیکن یہ کلمہ پڑھنے کے باوجود بدقسمتی سے آج کے مسلمان ان تمام خرابیوں میں ملوث ہو گئے ہیں جن میں کبھی مشرکین عرب مبتلا تھے۔ شگون لینا، فال گیری کرنا، جادو اور ٹونے ٹوٹکے اس حد تک ہمارے معاشرے میں رواج پا چکے ہیں کہ بعض اوقات یوں لگتا ہے جیسے یہ معاشرہ اسلامی نہیں بلکہ وہی جاہلی معاشرہ ہے۔ جادو اور فال گیری کا دھندا کرنے والے اور توہمات کو فروغ دینے والے ہمارے معاشرے میں یوں نمایاں ہو گئے ہیں کہ ملک بھر کے در و دیوار پر جا بجا چاکنگ نظر آتی ہے، اور اب تو یہ بیماری یہاں تک پھیل چکی ہے کہ اخبارات، ٹی وی چینلز اور ذرائع ابلاغ کے اندر بھی اشتہار بازی کا سلسلہ چل نکلا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ضعف ایمانی اور عقیدے کی کمزوری کی سختی سے ممانعت فرماتا ہے۔ قرآن مجید کی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90 میں واضح طور پر ارشاد ہے کہ شراب، جوا، آستانے اور پانسے یعنی فال گیری اور نیک و بد شگون لینا سب گندے شیطانی اعمال ہیں، ان سے پرہیز کرو۔ اسی طرح ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ کے ذریعے ان تمام قسم کی بد عقیدگیوں، توہم پرستیوں، بدشگونیوں کی سختی سے تردید فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لا تعداد ارشادات مروی ہیں کہ آپ نے ان تمام قسم کے توہمات کو باطل قرار دیا۔ خواتین و حضرات، اسلام تو آیا ہی اس قسم کی چیزوں کے خاتمے کے لیے تھا جو چیزیں زمانہ جاہلیت کی پیداوار تھیں۔ آپ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کا ایک واقعہ سناتے ہیں۔ مصر میں زمانہ جاہلیت سے یہ تصور اور توہم پایا جاتا تھا کہ سال میں ایک مرتبہ دریائے نیل میں ایک کمواری خوبصورت لڑکی کو دریا میں ڈالا جائے گا۔ اس عمل کو وہ اسی لیے انجام دیتے کہ اگر ایسا نہ کیا گیا تو دریائے نیل ٹھہر جائے گا اور پانی ختم ہو جائے گا، اور ان کا اس بات پر اعتقاد بھی بہت مضبوط تھا۔ جب اسلام اس سرزمین پر پہنچا اور حضرت عمر بن العاص گورنر مقرر کیے گئے تو یہی صورتحال پیش آئی۔ لوگ آپ کے پاس جمع ہو گئے اور اپنی سابقہ روایات کا ذکر کیا، لیکن حضرت عمر بن العاص نے صاف کہہ دیا کہ یہ تو اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے، ایسا نہیں کیا جائے گا۔ پھر آپ نے امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط لکھا اور حالات سے واقف کیا۔ حضرت عمر نے جواب میں ایک چٹھی لکھی اور کہا کہ اسے دریائے نیل میں ڈال دیا جائے۔ حضرت عمر بن العاص نے اس کو دریائے نیل میں ڈال دیا تو پانی پوری روانی کے ساتھ بہنا شروع ہو گیا اور وہاں موجود لوگ حیران ہو گئے۔ اس خط میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا تھا کہ یہ اللہ کے بندے عمر کی طرف سے دریائے نیل کے نام ہے، اگر تو دریائے نیل اپنی طرف سے جاری ہوتا تھا تو مت ہو، لیکن اگر اللہ واحد قہار نے تجھ کو جاری کیا ہے تو ہم اسی سے سوال کرتے ہیں کہ وہ تجھ کو جاری رکھے۔ اس طرح زمانہ جاہلیت کے ایک غلط دستور اور رواج کا نہ صرف خاتمہ فرما دیا بلکہ اسلام کی حقانیت اور اللہ تعالیٰ کی طاقت اور فعالیت کو واضح فرما دیا گیا۔ تو دوستو، آج ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اس طرح کی بدشگونیوں، بدفعالیوں اور توہم پرستیوں سے نجات حاصل کریں۔ اسلام نے اپنی آمد کے ساتھ ہی عقائد کی خرابیوں میں مبتلا انسانوں کو ایک صاف ستھرا سیدھا سادہ عقیدہ عطا کیا، غیر اللہ کے خیر و شر اور نفع نقصان کے مالک ہونے کی واضح تردید فرمائی، کفر و شرک اور توہمات کے دلدل میں پھنسی انسانیت کو انتہائی خوبصورت تعلیمات سے نوازا اور عقیدہ توحید کی عظمت کو دل و دماغ میں اجاگر کیا، اور تمام قسم کی توہم پرستیوں اور بت پرستیوں سے ہٹا کر اللہ تعالیٰ کی ذات سے جوڑ دیا۔ اسلام کے آنے سے پہلے لوگ مختلف قسم کی بد عقیدگیوں اور طرح کی خرافات میں مبتلا تھے، جیسے کہ بدشگونی لینا، پرندوں کے ذریعے فال نکلوانا، پتھروں اور چیزوں سے فائدہ اور نقصان کو منسوب کرنا اور ستاروں کو دیکھ کر اچھائی اور برائی کے فیصلے کرنا، جانوروں کے ذریعے بدگمان ہونا، اور اس طرح کی بے شمار خرابیاں اس معاشرے میں پائی جاتی تھیں۔ اسلام نے ان تمام کا قلع کما کیا اور ایسی تعلیمات دیں جس میں کسی بھی قسم کی بدگمانی اور وہم و بدشگونی کی کوئی گنجائش نہیں۔